बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज से 2 माह कबल पीटीआई या इमरान खान एक मजबूत कीवर्ड हुआ करता था और इन कीवर्ड्स की बहुत ज़्यादा व्यूवरशिप होती थी मुल्क और बैरून मुल्क में। लेकिन 9 मई के हादसे के बाद हालात बिल्कुल मुख्तलिफ हो गए। सियासत के डायनामिक्स भी चेंज हो गए, हत्ता कि सोशल मीडिया के भी जो है डायनामिक्स भी और उसकी व्यूवरशिप भी वो भी मुतासर हुई। कुछ गुज़श्ता दिनों हालात यहाँ तक आ गए कि इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को इंतखाबी फहरिस्त से ही निकाल दिया और फिर सोशल मीडिया पे और मीडिया पे शोर मचने के बाद कोई 100वां नंबर जो है वो पीटीआई को अलाट करके तो उस लिस्ट में शामिल कर दिया गया। हमारी आज की नशिस्त में ये केस स्टडी है कि पीटीआई आज से कबल कहाँ खड़ी थी और आज जो है उसका तरीक़ाकार, रवैया और उसके जो डिजिटल मीडिया का जो टिपिकल कल्चर है वो अभी तक किस तरीके से चल रहा है। देखा जाए तो पीटीआई जो है वो बिल्कुल उसी तरह आज से 2 महीने पहले या 9 मई के हादसे और वाक़े से पहले जिस तरीके से और जिस डगर पे, जिस चाल से वो अपना बिलखसूस जो सोशल मीडिया विंग है वो उसी तरीके से हालात के तब्दील होने के बावजूद बहुत शदीद किस्म की जिसको ज़रूरत थी कि पॉलिसी चेंज की जाती, लेकिन पीटीआई जो है वो अपनी उसी डगर पर कायम है और ख़ास तौर पर उसका जो टिपिकल सोशल मीडिया है वो उसी तरीके से मुखालफीन को जिस तरह से जब वो हुकूमत में थे या उनका एक मजबूत कीवर्ड था और उनकी बहुत व्यूवरशिप थी, उसी तरीके से वो मनफी करैक्टराइजेशन जो है वो कर रहे हैं, वो लिबरलाइजेशन कर रहे हैं और लोगों को जो है वो उसी तरीके से लान तान कर रहे हैं। हत्ता कि मुखालफीन को इस हद तक पहुंचा दिया है कि अगर वो आना भी चाहें तो उन्हें पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर लाकर खड़ा कर दिया है। ये सिर्फ और सिर्फ जो उसका टिपिकल सोशल मीडिया है ये उसका नतीजा है। और अगर कोई कारकुन फर्ज कर लें कोई माजी के बरक्स उसके ख्यालात तब्दील होते हैं या वो पीटीआई ज्वाइन करना चाहता है तो उसको जो है इस डर की वजह से कि उसका एक पहले से एक पॉलिटिकल कैपिटल है, जो एग्जिस्टिंग पॉलिटिकल कैपिटल है वो भी ना चला जाए, और जब वो इधर आता है पीटीआई की तरफ तो उसमें वहां पर अगर इख्तिलाफ राय जो कि वहां गुंजाइश नहीं समझी जाती, ये भी इसी टिपिकल सोशल मीडिया का ही रूप है या उसका नतीजा है कि वहां ये समझा जाता है कि पीटीआई में या इमरान खान के पास किसी इख्तिलाफ की गुंजाइश नहीं। और अब जब कोई पीटीआई आना चाहता है या वो सियासत पीटीआई के साथ करना चाहता है तो वो ये डर रखता है कि मेरा पहला भी एग्जिस्टिंग पॉलिटिकल जो कैपिटल है वो भी जाएगा, और जब मैंने फर्ज कर लें इख्तिलाफ पैदा किया तो इख्तिलाफ के बाद मुझे जिस तरीके से लोटा करार दिया जाएगा या लान तान की जाएगी तो वो फिर करीब नहीं आएगा या वो इस पर सोचने पर मजबूर होता है। तो आइए इसको और इस फिनोमेना को और पीटीआई के इस डगर को डी कोड करते हैं कि कैसे जो है वो पीटीआई जो है वो मौजूदा हालात में एग्जिस्ट कर सकती है या उसको कौन सी खास तौर पे डिजिटल मीडिया की किस पॉलिसी पे जो है ना वो अमल करना चाहिए पीटीआई के अंदर भी और डिजिटल मीडिया में भी। जब ये अब हालात बदल गए हैं और मालूम हो गया है खास तौर पे 9 मई के बाद कि गलती क्या थी और गलती का पता चल गया है, और हम जो है अगर उसी डगर पर चलेंगे तो फिर नताइज वही निकलेंगे जो 9 मई के हादसे की शक्ल में निकले हैं या 9 मई के बाद पार्टी के ऊपर जिस तरह की उस्ताद आई है वैसे ही वो जो है ना उसी तरह की सूरत चल रही है। माजी में जब पीटीआई अरूज पर थी और हुकूमत में थी तो उस वक्त पीटीआई की जो पॉपुलैरिटी थी वो भी बहुत अरूज पर थी, तो समझ आती है कि वहां पर रिवार्ड या उसमें आप कह सकते हैं कोई पनिशमेंट का कंसेप्ट था। हत्ता कि इमरान खान साहब
جو پارٹی کے موقف کو زور انداز سے جو ہے پرزور انداز سے پیش کرتا تھا یا فرنٹ فٹ پہ آتا تھا اور لڑتا تھا، اس کو اپریشیٹ کرتے تھے. لیکن اب وہ حکومت میں نہیں ہے. پی ٹی آئی اپوزیشن میں تھی، اور خاص طور پہ 9 مئی کے بعد تو بالکل صورتحال تبدیل ہو گئی ہے. آج انہیں لا اینڈ آرڈر مینٹین نہیں کرنا. اب حالات مختلف ہیں، اس کے چیلنجز مختلف ہیں، محرکات مختلف ہیں. پارٹی کو بالکل سکریچ سے بلڈ اپ کرنا ہے، اور آڈینس کو جو ہے وہ اٹریکٹ کرنا ہے، اور اپنی پالیسی جو ہے وہ بنانی ہے کہ کس طرح سے دوبارہ زیرو سے جو ہے نا اب اپنے ایک بلڈنگ تعمیر کرنی ہے. یہ صورتحال ہے، اور نئے کارکنان کو دعوت دینی ہے کس طریقے سے کون سی پالیسی جو ہے وہ اختیار کی جائے. لیکن پی ٹی آئی کی اور اس کے خاص طور پہ سوشل میڈیا کا جو ٹپیکل انداز ہے، وہی لان تان کرنے والا، وہی جو ہے نا لیبلائز کرنے والا، وہی جو ہے کریکٹرائز کرنے والا، یہ اس ڈگر کے اوپر اگر پی ٹی آئی چلتی رہی تو یہ اس کے نتائج بہرحال پی ٹی آئی خود بھگت بھی چکی ہے اور آئندہ بھی بھگتے گی. یہ نہیں کیا جا رہا، اتنی تمیز نہیں کی جا رہی کہ اسد عمر، فواد چودھری اور فیاض الحسن چوہان یا فردوس عاشق اعوان میں جو ہے جو ان میں تفریق بھی پیدا کر لی جائے. اگر صرف ہم بات کریں فواد چودھری کی، تو ان کا ایک سٹائل تھا، وہ ماضی میں کہیں کھڑے نہیں ہوتے تھے، وہ پارٹیاں تبدیل کرتے رہتے تھے حالات کے مطابق. لیکن انہوں نے پہلی دفعہ اپنے مزاج کے خلاف بھی پی ٹی آئی کا جو بیانیہ تھا اس کو فرنٹ فٹ پہ لے کے چلے، اور میڈیا میں بھی جو ان کا کردار اور رول ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. لیکن اور انہوں نے واضح طور پر پی ٹی آئی کی مخالفت میں کوئی بیان بھی نہیں دیا آج کے دن تک. وہ خاموش ضرور ہیں، ظاہر ہے اس کے بہت سارے محرکات ہیں، کوئی دباؤ بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ وہی ٹپیکل سٹائل ہے، وہی ٹپیکل لان تان کرنے والا وہ انداز ہے کہ انہیں بھی نہیں بخشا جا رہا. اور اسد عمر بے شک اس سے 100 اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن پارٹی کو منظم کرنے میں ان کا بڑا کلیدی کردار ہے. لیکن آپ پی ٹی آئی کا ڈیجیٹل میڈیا دیکھیں، وہ اسی ڈگر پہ، اسی چال پہ، اسی انداز سے جو ہے وہ چل رہا ہے، اور وہ کسی کو معافی نہیں دیتا. اور حالات یہ ہیں کہ اب الیکشن آنے والے ہیں، یہاں پر لوگوں کو ایک امپیتھی کی ضرورت ہے، لوگوں کو دعوت دینی ہے، لوگوں کو قریب کرنا ہے، چھوڑنے والوں کو لہن تان نہیں کرنی کہ ہو سکتا ہے وہ کسی بھی دباؤ سے، ہر بندہ نہیں دباؤ برداشت، کسی بھی دباؤ سے فی الحال وہ خاموش ہوں، فی الحال وہ انہوں نے جیسے سیاست سے دستبرداری کا اعلان کیا ہوا ہے، وہ اس وقت کا جو ہے وہ انتظار کر رہے ہوں. اور وقت جو ہے وہ کسی کا نہیں ہوتا. یہی پی ٹی آئی تھی کہ 2 ماہ پہلے کوئی تصور ہی نہیں کر سکتا تھا کہ پی ٹی آئی ہارنے والی ہے، اور پی ڈی ایم جو ہے وہ چاہے 11 جماعتوں کا اتحاد ہے، 2 مہینے سے پہلے سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا کہ وہ آنے والے الیکشن میں جو ہے وہ اپنی کوئی پوزیشن بنا لیں گے. تو وقت جو ہے وہ انتظار نہیں کرتا. پی ٹی آئی کے کارکنان کو، اور خاص طور پر ڈیجیٹل میڈیا کی جو ٹپیکل پالیسی ہے اس کو تبدیل نہ کیا گیا، تو وہی بات ہے کہ وقت پہلے 2 مہینے پہلے جس طرح کی صورتحال سوچی نہیں جا سکتی تھی، اور آنے والا وقت پھر بھی اگر یہی لانا ہے اور اسی ڈگر پر چلنا ہے تو پھر جو ہے وہ پی ٹی آئی کا بھی اللہ ہی حافظ ہے. اور جو ہم سمجھتے ہیں کہ جو اس کو اپنے آپ میں امپیتھی پیدا کر کے صورتحال کے مطابق اپنے آپ کو چینج کر کے لان تان والے کلچر کو ختم کر کے جو ہے وہ اپنے آپ کو دوبارہ بلڈ اپ کیا جا سکتا ہے.